प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद। बात करेंगे सिंध में बजट हालिया दिनों में पेश हुआ और इस बजट के फौरी बाद आगे क्या होता है, ये बड़ा अफसोसनाक अमल है। सालाना तरक्याती प्रोग्राम ADP 2026-27 की हम बात कर रहे हैं और इसमें ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान ने वज़ीर आला सिंध के सामने एक मामला उठाया और कॉन्ट्रैक्टर एसोसिएशन ऑफ सिंध के भी ने भी इसके ऊपर जो है वो सरापा एहतजाज हैं। ये मामला है क्या और इसके अंदर कहाँ कहाँ जो शफाफियत है वो चैलेंज हो रही है, और ख़ास तौर पे जब हम इस पूरे सिस्टम की बात करते हैं, डिजिटल निज़ाम की बात करते हैं, मैनेजमेंट सिस्टम की बात करते हैं, तो क्या क्या इश्यूज़ आ रहे हैं? सुमरो साहब, हर दफ़ा कोई ना कोई खबर ले आते हैं आप, ये मामला क्या है? हम सोच रहे थे कि शायद चीज़ें ठीक हो रही हैं, तो ये तो मज़ीद बिगड़ती जा रही हैं। देखें, वर्क्स एंड सर्विसेज पे हमने पहले भी किया था। जी जी, जुडिशरी के भी पैसे उन्होंने हड़प कर दिए, उसमें भी करप्शन ऐसा ही है। चीफ जस्टिस साहब ने उसका नोटिस लिया। अब ये जो ADP है, एनुअल डेवलपमेंट प्रोग्राम 2026-27, बिल्कुल, इस पर जो बुनियादी एतराज़ है वो कॉन्ट्रैक्टर एसोसिएशन ऑफ सिंध के हैं। ठीक है, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने भी CM सिंध को ख़त लिखा है। जी जी, लेकिन ये सिर्फ इल्ज़ामात नहीं है, संजीदा नौयत के एतराज़ात हैं और संजीदा नौयत के खदशात है कि सालाना जो तरक्याती प्रोग्राम है उसमें शफाफियत, इदारा जाती मुशावरत और तय शुदा तरीक़ेकार पर अमल नहीं होता। ठीक, तरीका यह है कि जितने भी तरक्याती प्रोग्राम हैं उनकी वो पहले बिल्ड आती है, अखबार में इश्तिहार आता है कि ये तरक्याती प्रोग्राम है, आप भी अप्लाई करते हैं, जो ठेकेदार हैं जो उसके प्रॉपर सिस्टम है, क्राइटेरिया, उसको फॉलो करते हैं। अखबार में आता है सेप्रा की वेबसाइट, लेकिन सेप्रा की वेबसाइट भी मैनेज की जाती है। अच्छा, उसके अलग से पैसे हैं। लेकिन इस दफ़ा एक अनोखा काम हुआ है, 35 अरब रुपए कट लगा है तरक्याती स्कीमों को, पैसे डाइवर्ट किए गए। इस दफ़ा तरक्याती स्कीमों के सिर्फ 35 अरब रुपए रखे गए हैं। अच्छा, उसमें से सिर्फ जो 8 मनपसंद ठेकेदार हैं, जिसमें एक आफ्ताब पहियार साहब हैं, शाम लाल है, डी बलोच कंपनी है और एक हमारे प्यारे चीफ सेक्रेटरी साहब की कंपनी है सच्चल इंजीनियरिंग उनकी जो 8 कंपनियां हैं, उनके जो 40 प्रोजेक्ट्स हैं, 40 तरक्याती स्कीमें हैं, 90% जो पैसा है उनके लिए रखा गया और बाकी सिंध की जो ठेकेदार हैं, जो काम करने वाले हैं, जी जी, उनकी 177 स्कीमें हैं और उसमें एक स्कीम 2 करोड़, 1 करोड़, 2.5 करोड़ की है, उनके लिए 1,000 रुपया रखा है। अच्छा, रुश्वत की एक खिड़की खोलने के लिए कि ताकि ये ठेकेदार दोबारा राब्ता करे, री-एलोकेशन के लिए आए। फिर जो री-एलोकेशन के लिए जो ठेकेदार चाहता है उनसे 12% लिया जाता है। सही। अब सिंध में तो ये करप्शन इतना पक्का कर दिया, इसको क्या कोई कानूनी हैसियत दे दी है इन्होंने? गलत है ना, वो तो कह रहे हैं, इतना मुनज़्ज़म तरीके से प्रोजेक्ट्स के लिए 90% रखते हैं। बाकी जो ठेके हैं 2021-22 की जो तरक्याती स्कीमें हैं उसमें आपने सिर्फ 1,000 रुपया फी स्कीम के रखा है। इसमें उनकी मुजरमाना जो गफलत नहीं है, ये मुजरमाना तौर पर वो मिले हुए हैं सिस्टम के लिए कि ताकि वो जो मुतासर फरीक है, जिनकी 2021 से काम रुले हुए हैं, वो आए ताकि उनसे हम मज़ीद पैसे बढ़ाएं। तो सुमर साहब, इसकी जो तहकीकात हैं वो कैसे होंगी? हम सारे पहले भी बात कर चुके हैं, शफाफियत को जांचने का भी कोई आला होता है ना, तो इन्हीं की टीम बैठती है शफाफियत के लिए, भी रिपोर्ट्स भी वही तैयार कर देते हैं, सब अच्छा है, वो अंडर कारपेट करके चले जाते हैं। तो ये कैसे ठीक कैसे होगा? ठीक, जब तक दूसरे मामलात ठीक नहीं होंगे, पॉलिटिकल विल ठीक नहीं होगी, मिनिस्टर का जो कमीशन है रुश्वत 8%, 8% वो ख़त्म नहीं होगी, सेक्रेटरी साहब मनपसंद नहीं होंगे, आफ्ताब पहियार साहब साबिक एक चीफ इंजीनियर हैं वर्क्स एंड सर्विसेज के, उनके बेटे हैं, वो अपनी पसंद से सेक्रेटरी नवाज सोहू साहब लाए हैं। जब तक मतलब जिस तरह आप सिस्टम सुनते हैं ना, रेवेन्यू का सिस्टम, पुलिस का सिस्टम, तो ये आफ्ताब पहियार साहब, हाजी अली हसन जरदारी साहब, बड़े पढ़े लिखे लायक जो वज़ीर हैं, जो सिर्फ इंटर पास है, अपने बेटे के साथ 2024 में ही उन्होंने इंटर की है, तो हाजी अली हसन साहब के ख़ास आदमी हैं और पूरा वर्क्स एंड सर्विसेज डिपार्टमेंट वो चलाते हैं। अच्छा, और उसमें तकरीबन 70-80% कंपनियां उनकी अपनी ज़ाती हैं। बाकी जो मैंने बताया, सचल इंजीनियरिंग है, डी बलोच है, ये बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, और एक शाम लाल साहब। ठीक है, तो सुमरा साहब, एक जी जो बजट बुक मैनेजमेंट सिस्टम है उस पर एतराज़ात आया है, उसका सही तौर पे इस्तेमाल नहीं होता, तरक्याती मंसूबे उसमें सही तरीके से दर्ज नहीं होती, डेटा गलत होता है। मैं आपको सिर्फ एक चीज़ आपको ऐड करूं, वो ये है कि सिंध में जो तरक्याती मंसूबे होते हैं ना, 1 करोड़ रुपए का तरक्याती मंसूबा है, तो उसमें
60-70 लाख रुपए तो करप्शन के नजर चले जाते हैं। तो फिर तरक्याती कहाँ से होता है वो? तरक्याती काम हो ही नहीं सकता ना। अच्छा, 8% मिनिस्टर, 5% सेक्रेटरी, उसके बाद चीफ इंजीनियर, आपका सुप्रिटेंडेंट इंजीनियर, एक्सीएन, एसडीओ से लेकर चपरासी तक सबकी परसेंटेज मुकर्रर है। तो तकरीबन आप गिनती करेंगे तो ये 50 से 70% तक तो ये चला जाता है। ठीक है। उसके बाद क्या होता है, जब बिल क्लियर होता है तो फाइनेंस डिपार्टमेंट की अलग कमीशन होती है, डिस्ट्रिक्ट अकाउंट ऑफिस की अलग कमीशन होती है, अगर काम कराची का है तो एजी सिंध की अलग कमीशन होती है। करते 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 ठेकेदार के पास 30 से 35% बचता है कि जिसमें उसको काम भी कराना होता है और जिसमें उसने अपनी कमाई भी करनी होती है। ठीक है। और उस ठेकेदार को भी आगे कुछ देना होता है फिर, या उस मतलब 60-70% तो चला गया, ये रिश्वत में चला जाता है ना। 35% में क्या ठेकेदारी होगी, क्या वही कह रहा हूँ, होगा? उसमें से भी उस बेचारे को पता नहीं वहाँ बचता है या नहीं बचता। चले इस पर मजीद बात कर लेते हैं ना। हमें ज्वाइन किया है पीर इबाद सरहंदी साहब ने, आप रहनुमा हैं सिंध कंस्ट्रक्शन एसोसिएशन के। सरहंदी साहब, बहुत शुक्रिया आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। ये मामला है क्या, माजी में भी इसके ऊपर बात कर चुके हैं, और जिस तरह अभी सुमरो साहब भी बता रहे थे, शफाफियत चैलेंज हो रही है, बहुत ज़्यादा इसके अंदर करप्शन भी है। और आप ज़ाहिर है जिस फील्ड से हैं, सबसे बड़ा चैलेंज आपको ही इसका सामना करना पड़ता है, इन चैलेंजेस का। रिश्वत देनी पड़ जाती है, बहुत सारे इश्यूज़ हैं, तो इसमें शफाफियत कैसे आएगी और आपके क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं हमारे इस फोरम से? आप क्या गोशे गुजार करना चाहते हैं हुकूमत के? सरहंदी साहब सुन पा रहे हैं आप हमें? जी जी बिल्कुल। जी जी, सवाल सुन पाए? मैं रिपीट करूं? जी जी, नहीं आप पहले करें सवाल। जी सरहंदी साहब, किस तरह देखते हैं इतने इल्ज़ामात की जद में है, और दूसरा ये है कि इतनी, जिस तरह अभी सुमरो साहब भी फरमा रहे थे, बहुत ज़्यादा रिश्वत देनी पड़ जाती है, क्या क्या इश्यूज फेस करने पड़ रहे हैं आपको? देखें जी, आजकल जो सिंध में गुज़िश्ता 2 सालों से जो वर्क्स एंड सर्विस है, वो नवाज सुओ साहब और उनकी जो सिस्टम के लोग हैं वो ये डील कर रहे हैं। उसमें इनके साथ एक कॉम्बो है, वो नवाज सुओ साहब, पीएनडी चेयरमैन नजम शाह, इवन सेप्रा और फाइनेंस, ये इनका एक आपस में एक कह लें कि आप कॉकटेल कह लें या जो भी कह लें, गठजोड़ है या गठजोड़ है। जी जी। तो ये मिले हुए हैं। अब हिडन एनआईटी से लेके बजट बुक तक, बजट बुक से लेके बिलिंग तक, ये इनके सिस्टम के लोग हैं, मनपसंद लोग हैं, वो इनके साथ ये सारे आपस में मिले हुए हैं। अब उसमें इन्होंने मुख्तलिफ टीम बनाई हुई है। जो इनकी ए टीम है वो उसमें ये खुद मतलब हैं, ठीक है, और जो बी टीम है उसमें गुमनाम कंपनियां हैं, और जो सी टीम है वो इनके कुछ जिनसे ये आप उनके कस्टमर कह लें, क्लाइंट कह लें, या जो भी इनसे मनपसंद रेटों पे, या जो भी इनकी ब्लैकमेलिंग में जो भी जिस तरीके से ये करते हैं, जो काम नहीं करते बाज़ औक़ात उसमें वो कॉन्ट्रैक्टर भी हैं जो नेब ज़दा हैं। अच्छा। जो मुल्क से बाहर भाग चुके हैं। तो, अगर आप तो सरहंदी साहब, वो अब ये चूंकि बड़ा अच्छा आपने पॉइंट उठाया कि गुमनाम कंपनियां हैं, गुमनाम हीरोज तो हमने सुने थे, ये कंपनियां कहां से आ गई, और फिर जो नैब ज़दा हैं उनको कॉन्ट्रैक्ट दोबारा कैसे मिल जाता है? सर, ये अफसोस से कहना पड़ता है कि हमारे मुल्क में बहुत सारे लोग जो जब नेब एक्टिव होती है तब वो मुल्क से बाहर चले जाते हैं, डीएक्टिव होती है तो वो फिर वापस आके वो फिर उसी स्पीड, उससे डबल स्पीड में वो काम करते हैं, और वो पाकिस्तान को एक कहते हैं ना दीमक की तरह, मैं कहता हूँ दीमक की तरह नहीं, ये मगरमच्छ की तरह खा के और बगैर डकार के फिर ये इनकी स्पीड। बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल है। आप सरहंदी साहब लाइन पे रहे, सुमरो साहब हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है। सुमरो साहब, गुफ्तगू आप सुन रहे हैं, दीमक तो शायद कोई छोटा लफ्ज़ है या छोटी बीमारी है, उन्होंने कहा मगरमच्छ की तरह चूँकि हड़प कर रहे हैं, बड़ी बदकिस्मती है, तो कैसे शफाफियत होगी? फिर हम पहले भी बात कर चुके हैं, जो मेरा आपसे सवाल भी था कि वर्ल्ड बैंक के तहफ़्फ़ुज़ात अपनी जगह हैं, अब ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल आपके सवालात उठा रही है, ये तो एक बजाय इसके कि हमारा इमेज बेहतर और ख़राब होता जा रहा है। बिल्कुल सही बात है आपका। इस सारे मामले की जिस तरह राशिदी साहब ने फरमाया, जी, मालियाती, सरहंदी साहब ने फरमाया, मालियाती, तकनीकी और डिजिटल फॉरेंसिक होनी चाहिए 2018 से लेकर अब तक, कि कितने पैसे आए, क्या क्या काम हुआ, फील्ड में क्या काम हुआ, इन सब की एक फॉरेंसिक ऑडिट किसी अच्छी सी प्राइवेट रेपुटेड कंपनी से कराई जाए, ताकि पता चले
کہ کس نے کیا کیا اور کہاں کہاں گھپلے کیے ہیں. ٹھیک ہے. سو ورک اینڈ سروسز ڈپارٹمنٹ اگر بہتر ہوتا تو آپ اپنے گھر سے نکلتے, کراچی سے نکلتے, پورے سندھ کے آخری کونے تک چلے جاتے, کمو شہید کی سرحد پہ چلے جاتے, تو آپ کو ساری چیزیں بہتر نظر آتی. کوئی چیز بہتر نہیں ہے, کوئی بلڈنگ آپ کو صحیح حالت میں نہیں ملے گی, کوئی روڈ آپ کو سیدھا نہیں ملے گا, کوئی چیز آپ کو سیدھی نہیں ملے گی. اس کا مطلب یہ ہے 8,000 ارب روپے 2018 سے اب تک خرچ کرنے کے باوجود اگر بہتری نہیں آ رہی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ چوری نہیں کی جا رہی, ڈاکے لگائے جا رہے ہیں. یہ عوام کے ٹیکس کا پیسہ ہے, ایک ایک روپیہ, ایک ایک پیسہ امانت ہے. اس لیے ضروری ہے کہ سارے جو سسٹم ہے اس کو شفاف رکھا جائے. سیپرا کے معاملات, اس کی جو شکایتیں ہیں دن بدن بڑھتی جا رہی ہے کہ سیپرا بجائے کہ شفافیت لائے ٹھیکیداروں کو مدد کرے, کیونکہ ان کے ساتھ اگر کوئی ناانصافی ہوتی ہے, کوئی ہڈن ٹینڈرز ہوتے ہیں, اس کی جو شکایت ہوتی ہے فرسٹ فورم سیپرا ہوتی ہے. آج تک جو تالپور صاحب ان کے ہیڈ ہے, ایک بھی شکایت پہ انہوں نے کسی ٹھیکیدار کے حق میں فیصلہ نہیں دیا. سارے کے سارے جو کرپٹ مافیا ہے, ٹھیکیدار جو سیکٹری صاحب سے لے کر جتنی بھی ان کی ٹیم ہے, ان کے حق میں فیصلہ دیا ہے. بالکل درست کہہ رہے ہیں, اور چونکہ وقت بھی ہمارے پاس کم ہے, آخری کامنٹ لیں گے ہم سرہندی صاحب کا. سرہندی صاحب, کیا کوئی ہمارے اس فورم سے کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ کیسے ٹھیک ہو سکتا ہے؟ ہمارے اٹس آل اباؤٹ امیج بلڈنگ. یہ سندھ کا امیج خراب ہو رہا ہے, یہ پاکستان کا امیج خراب ہو رہا ہے نیشنلی اور انٹرنیشنلی. سر ہماری یونین نے, ہم نے ٹرانسپیرنٹ انٹرنیشنل کو خط لکھے ہیں, انہوں نے ہمارے اس بیاف پہ سندھ کو بھی لکھا ہے, لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ہم ڈسٹرکٹ وائز, ڈویژن وائز, اب کراچی میں بھی ہمارا پروٹیسٹ ہوا اور ہم نے ریٹن میں اپلیکیشن بھی دی, سی ایم صاحب کو بھی دی, چیف سیکرٹری صاحب سے ہمارے یونین کے لوگ ملے بھی صحیح جو سندھ لیول کے تھے, لیکن کوئی ہماری داد فریاد کوئی چیز نہیں سنی گئی. اور ہمیں اب ان سے امید بھی نہیں ہے. اینٹی کرپشن ان کے پاس, ہم کس کے پاس جائیں؟ ہم یہ چاہتے ہیں کہ اعلیٰ ادارے جو پاکستان کے ادارے ہیں, ڈیٹا اگر ان کے پاس ڈیٹا نہیں ہے, اور ہمارے الزامات بھی چیک کیے جائیں کہ ہم آیا یہ پروف کے ساتھ کہتے ہیں یا ہمارے الزامات ہیں. اگر ہمارے الزامات ہیں تو ہمیں اس میں گرفت میں لایا جائے, اگر ہمارے الزامات صحیح ہیں جن پہ ہم لگا رہے ہیں تو یہ چیزیں پورا پاکستان کو انصاف ہو اور شفافیت سامنے آئے, تاکہ جس طرح سے بھی الزام لگایا جا رہا ہے تاکہ اس کی تحقیقات سامنے آ سکے. بہت شکریہ سرہندی صاحب اپنے پروگرام میں. سمرو صاحب, گفتگو کا سلسلہ ہم آگے بڑھاتے ہیں, اور معاملہ ہے صرف ایک ایشو تو نہیں ہے ہمارے پاس, اتنے ایشوز ہیں, پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے, لیکن پھر بھی ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم چیزیں سامنے لے کے آئیں. ضلع تھرپارکر کا معاملہ ہے اور خودکشیوں کا جو رجحان ہے افسوسناک حد تک بڑھ رہا ہے. پچھلے 4.5 سالوں میں 600 سے زائد خودکشیاں ہوئی ہیں, اور اس میں کم سن بچے, خواتین اور بڑی عمر کے لوگ بھی شامل ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ یہ ایشوز پیش کیوں آ رہے ہیں؟ بہت سارے الزامات بھی لگے ہیں, کچھ وہاں پہ بلیک میلنگ فیکٹر بھی انوالو تھا, لیکن اصل تحقیقات کیا ہیں, اصل پس پردہ سٹوریز کیا ہیں؟ یہ اتنا خطرناک رجحان کیسے بڑھ رہا ہے سر؟ بالکل یہ الارمنگ سچویشن ہے, لیکن سب سے جو اہم بات یہ ہے کہ حکومتی سطح پر اس پر کوئی کام نہیں ہو رہا, اس کے سدے باب کے لیے کوئی کام نہیں ہو رہا. یہ کوئی ایک وجہ نہیں ہے, اس کی مختلف وجوہات ہیں. غربت ہے, بے روزگاری ہے, گھریلو تنازعات, ذہنی دباؤ, سماجی مسائل, منشیات کا زیادہ استعمال, منشیات کی وہاں پر فراہمی. لیکن ایک فیکٹر بلیک میلنگ بھی ہے. ٹھیک ہے, ابھی 4-5 ابھی حال ہی میں کچھ 10-15 دن پہلے ایک 15-16 سال نوجوان نے خودکشی کی ہے, اور اس نے خط بھی چھوڑا ہے جس کو ڈائنگ ڈکلیریشن کہتے ہیں, لیکن اس کے باوجود اس کو خودکشی پر مجبور کرنے والا جو صاحب ہے وہ قانون کی گرفت سے باہر ہے, کیونکہ ان کو کسی بڑے سپورٹ بدقسمتی سے مبینہ طور پر منتخب نمائندوں کی سپورٹ حاصل ہے. سمرو صاحب, اب جو آپ بات کر رہے ہیں, جو بھی ایلیمنٹس ہوں, بلیک میلنگ ہو, گھریلو ناچاکیاں ہوں, یا پھر عدم برداشت ہو, سوشل پریشر ہو, سب کی ذمہ دار تو حکومت ہوتی ہے نا. اس نے جسٹس دینا ہے, اس نے روزگار دینا ہے تاکہ لوگوں کا سٹریس لیول ڈاؤن ہو, کم ہو. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ حکومت تو کوئی ذمہ داری نہیں لے رہا, نہ نوٹس لے رہے ہیں. اس تھر سے کوئلہ نکلا ہے, اور تھر میں آپ کو کچھ نام نہاد تھوڑی سی ترقی نظر آئے گی, وہ بھی اینگرو والوں کی مرہون منت ہے, زیادہ تر ان کا کردار ہے.
لیکن جو اصل باشندے ہیں وہ ابھی تک نظر انداز ہے. وہ غربت کی لکیر سے بھی نیچے کی زندگی گزار رہے ہیں. تھر کی ترقی جو کوئلہ ہے جس سے پورے پاکستان روشن ہو رہا ہے, پورے پاکستان کی نیشنل گرڈ میں ان کے کوئلے سے بجلی جاتی ہے, لیکن اس کے ثمرات اس اصل تھر کے باشندے کو نہیں پہنچ رہے. تو سب سے زیادہ جو مین جو عوامل ہے وہ جو مجھے نظر آتا ہے وہ غربت اور بے روزگاری کا ہے. صحیح. اس کی وجہ سے دیگر مسائل, پھر آدمی پناہ لیتا ہے, منشیات میں کئی ایشوز آ جاتے ہیں. تو اس وجہ سے یہ جو پسماندہ علاقہ ہے جو اب سونے کی کان میں تبدیل ہو چکا ہے, تو حکومت کو اس پر خاطر خواہ توجہ دینی چاہیے. ٹھیک ہے, لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ جو ہم کوئلے کی تھرکول کی بات کرتے ہیں اور ظاہر بارخواہ کرتے ہیں, اس کے اوپر سندھ حکومت تو بیانیہ ہی پورا اس کے اوپر سیٹ کرتی ہے, لیکن اس میں چند باثر افراد ہی ہیں جو فائدہ اٹھا رہے ہیں. عام تھر پارکر کے یا پورے تھر کے جو شہری ہیں ان کی کوئی قسمت نہیں بدل رہی. پورے تھر کی قسمت بدلنی چاہیے, سندھ کی قسمت بدلنی چاہیے, پورے پاکستان کی بدلنی چاہیے, لیکن افسوس کہ ایسا نہیں ہو رہا. ہمارے حکمرانوں کی یہ ترجیحات ہے ہی نہیں. ٹھیک, یہ بڑی بدقسمتی ہے. اور ساتھ ہی ساتھ سمرو صاحب, چونکہ ہمارے پروگرام کا یہ خاصہ رہا ہے کہ ہم اپنی سٹوریز کا فالو اپ بھی لیتے ہیں اور ظاہر ہے ہم ایکسکلوسیولی ڈسکس کرتے ہیں کہ وہ معاملات جو نارملی ہمارا مین اسٹریم میڈیا مس کر جاتا ہے. کس طرح دیکھتے ہیں اس وقت سندھ کے تعلیمی بورڈز کی جب ہم بات کرتے ہیں, اور اسپیشلی آپ کو یاد ہوگا سندھ پبلک سروس کمیشن کے اوپر ہم نے بڑی کھل کے اس کے اوپر پروگرام بھی کیا تھا, ڈیڈیکیٹڈ شو تھا ہمارا وہ, اور اس کے اوپر ہمارا فیڈ بیک بھی بہت زیادہ آیا تھا. کچھ اصلاحات ہوئی اور کچھ ذمہ داریاں جو حکومت نے پوری کرنی تھیں وہ پوری ہو رہی ہیں. کچھ مطالبات تھے, وہ چیز جو ابھی میں چونکہ ہم اس پہ اگلے کسی پروگرام میں ضرور ذکر کریں کہ انڈیا میں کیا صورتحال بنی ہوئی ہے, اسی طرح کی صورتحال یہاں پہ آلریڈی کریٹ ہو چکی تھی. کچھ بہتری ہوئی ہے جناب؟ بہتری تو نہیں ہوئی ہے. حکومت کی سطح پہ اس کا کوئی نوٹس نہیں لیا گیا. بدقسمتی سے ان کی جو اپیل تھی وہ سپریم کورٹ سے بھی رد ہو چکی ہے, اور پبلک سروس کمیشن کے جو موجودہ چیئرمین ہیں رضوان احمد صاحب, کراچی سے تعلق ہے, بہت اچھے بیوروکریٹ رہے ہیں. ان سے بھی ہماری گزارش یہ ہوگی, اچھا کام کر رہے ہیں, ان کے حوالے سے ابھی کوئی شکایت نہیں آئی ہے. ان سے گزارش ہوگی کہ 100% جو میرٹ ہے اس کو یقینی بنائیں. اب جو میریٹوریس نوجوان ہے وہ حیدرآباد پریس کلب کے سامنے انہوں نے مرتے دم تک بھوک ہڑتال کا آغاز کیا ہے, بجائے اس سے پہلے کوئی کسی نوجوان کی کوئی جان کو کوئی نقصان پہنچے تو حکومت کو اس کا سدباب کرنا چاہیے. پبلک سروس کمیشن کے میٹر کو بہتر کرنا چاہیے. کوئکلی جو آپ نے تعلیمی بورڈز کا پوچھا, گزشتہ سال سے وفاقی اداروں نے اس کا نوٹس لیا, ہماری گورنمنٹ نے اس کا نوٹس نہیں دیا. سندھ گورنمنٹ نے نہیں دیا, وفاقی تحقیقاتی ادارے نے اس کا نوٹس لیا. میرپور خاص سے شروعات ہوئی, معاملات کافی بہتر ہوئے, سب کو ایک زبردست قسم کا میسیج ملا. اس کے بعد اینٹی کرپشن بھی ایکٹیو ہوئی, یعنی کہ وہ معاملات, منشیات کا معاملات, اس کے لیے بھی وفاقی ادارے کو آگے آنا پڑتا ہے. ریونیو کو ٹھیک کرنا ہے, اس کے لیے بھی جو وفاقی ادارہ جب تک حرکت میں نہیں آتا تو کچھ نہیں ہوتا سندھ میں. تعلیمی بورڈز کے بنیادی معاملات کو سیدھا کرنے کے لیے بھی سندھ گورنمنٹ کے پاس فرصت نہیں ہے. اس کے لیے بھی یہاں سے میرپور خاص سے ہی شروعات ہوئی تھی جب ایک وفاقی ادارے نے اس کی تحقیقات کی. بالکل. اچھا, اس پہ میرپور خاص بورڈ کافی بہتر ہو گیا ہے. ان کا چیئرمین صاحب کرنل علمدار رضا صاحب, سیکریٹری نوید صاحب, کنٹرولر محمد حسن اور آئی ٹی انچارج غلام حسین. اب ہم جہاں تنقید کرتے ہیں, جہاں جب اچھا کام ہوتا ہے تو اس کو سراہنا چاہیے. دوسرا, حیدرآباد میں بھی ابھی بہتر صورتحال ہے, وہاں پر اعجاز کاکا صاحب ہے, ڈپٹی کنٹرولر ہیں, وہاں پر معاملات بہتر ہیں. لیکن سندھ کے بدقسمتی سے جو دوسرے بورڈ سے, خاص طور پہ کراچی, وہاں کے اطلاعات یہ آ رہی ہے کہ وہاں پر کرپشن کا باب کھلا ہوا ہے. اچھا, اس کی تحقیقات بھی ہو رہی ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ جو وفاقی تحقیقات ادارے اس کی تحقیقات کر رہے ہیں, اینٹی کرپشن کر رہی ہے, جو کرپٹ جو ہے بندے اس میں ملوث افسران, ان کے خلاف جلد اور زبردست کارروائی ہونی چاہیے. اچھا, جاتے جاتے یہ الارمنگ نہیں ہوگا, بنگلہ دیش میں اسٹوڈنٹس نے ہی پوری کایا پلٹی. ایک پرچے کے جی آپ کے انڈیا میں اس وقت مودی کے لیے وہ ایک پورا انقلاب لے کے برپا کیا ہوا انہوں نے, اور تبدیلی لانے جنتر منتر کے اوپر. ٹھیک ہے, اور یہ ہمارے حکمرانوں کو بھی سوچنا چاہیے کہ حیدرآباد میں آج جو بچے بھوک ہڑتال پہ گئے ہیں, یہ کہیں ان کے لیے مشکلات کا سامنا نہ, اور لاوا پکا ہوا ہے, کہیں سے چنگاری لگنی ہے, اور یہ سارا کچھ اس وقت جو اگنور کر رہے ہیں, نظر انداز کر رہے ہیں, تو اس کو کہیں آپ نہیں سمجھتے کہ یہ ان کے لیے ایک بڑا چیلنج بن جائے گا؟
बिल्कुल, मैं समझता हूँ कि जिस तरह की इन्होंने तरक्याती फंड्स में करप्शन की, तालीमी बोर्ड्स के हवाले से करप्शन, पब्लिक सर्विस कमीशन में करप्शन, हेल्थ में, अमन अमान के फंड्स में, हर फील्ड में इन्होंने जो करप्शन की है, इससे लावा पकता जा रहा है। नौजवान हो, बूढ़े बुजुर्ग हो, वो सब नाराज़ हैं। और एक जिस तरह इंडिया में जो काकरोच पार्टी है, तो उसकी सतह पर सिंध में एक बड़ा लावा पकता जा रहा है। और जो आग अब नौजवानों के अवाम के दिलों में है, वो आग मुझे बहुत जल्दी अवाम जो हुक्मरान हैं उनके दरवाज़ों तक जाती हुई नज़र आती है। ठीक है। और महरूमियाँ देखें, किसी भी चीज़ की जो सबसे बड़ा मसला होता है महरूमी है। तो जब किसी को एहसास हो जाता है, आम आदमी, गरीब आदमी कहाँ जाएगा, ज़ाहिर है उसको एक फ़ोरम मिलता है, जो कि हमने इंडिया में देखा कि जैसे जैसे लोगों को समझ आई कि ये हमारे हर बंदे के घर की कहानी थी वो। तो इसी तरह ये हमें इमेजिन कर लेना चाहिए। और दूसरा ये है कि वक्त है, ये सिर्फ सिंध हुकूमत की बात नहीं हो रही, पंजाब में भी यही है, बलूचिस्तान में भी यही है, KP में भी सब कुछ यही हो रहा है, कश्मीर में ऑलरेडी वहाँ पे प्रोटेस्ट चल रहा है, आपको पता, वो भी वो सिंध में भी ये आग लगाना चाह रहे हैं ना। अच्छा, जाते जाते हुए मैं आखिरी सिर्फ इसको ये करूँगा कि ये जो तालीमी बोर्ड है ना, ये हमारी रीढ़ की हड्डी है तालीम की ना। तालीम के जो वज़ीर हैं इस्माइल राहू साहब, शहीद फाजुल राहू के फर्जंद हैं, अच्छे और काबिल इंसान हैं, पॉलिटिकल वर्कर हैं। और उनसे हम ये तवक्को करते हैं, जो सेक्रेटरी हैं अब्बास बलोच साहब, उनसे ये तवक्को करते हैं कि वो इस्लाहत लाएंगे। जिस तरह एक 17-18 ग्रेड का हैदराबाद का असिस्टेंट कंट्रोलर अगर बेहतरी ला सकता है, 25-26 की रिज़ल्ट वो ट्रांसपेरेंट दे सकता है, तो बाकी तालीमी बोर्ड, लाड़काना में भी कुछ बेहतरी है, तो वहाँ पर भी एक अच्छे तालीमी माहिर हैं सिकंदर मीरजत साहब। तो इस तरह बाकी बोर्ड्स को भी उनकी तकलीद में बेहतर काम करना चाहिए, आगे जाना चाहिए। और इस तरह जिस तरह अभी कंट्रोलर वहाँ पर हैदराबाद में बिठाया गया है, जो 2026 की करप्शन का मास्टरमाइंड और मेन अक्यूज्ड है, लेकिन वो टीचर है मेहरान यूनिवर्सिटी का, शकील लगारी साहब, उसको उसका टेन्यूअर पूरा हुआ, गैर कानूनी गैर आइनी तौर पर उसको 6 महीने के लिए दोबारा कंट्रोलर के तौर पर लाया गया है, क्योंकि उसके भाई का ताल्लुक मोहतरमा फरियाल तालपुर साहिबा के हाउस से है, वो उनका सेक्रेटरी है। इसीलिए शकील लगारी साहब जैसी जो ब्लैक शीप्स हैं, जब तक इस तालीमी बोर्ड्स के सिस्टम से बाहर नहीं की इनकी हौसला शिकनी करनी होगी और हैदराबाद टाइप का मॉडल आपको अपनाना होगा, ताकि बेहतरी की तरफ हैदराबाद मीरपुर खास जिस तरह वहाँ पे काम हो रहा है, तो हमें जो अच्छे काम हो रहे हैं वो उनको सराहना चाहिए, उनको अप्रिशिएट करना चाहिए। बहुत शुक्रिया सुमरो साहब, आपने वक्त दिया। नाज़रीन, ये था हमारा आज का प्रोग्राम। उम्मीद करता हूँ दीगर प्रोग्राम्स की तरह आज का प्रोग्राम भी आपको पसंद आएगा मुझे, और इमदाद सुमरो साहब को दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के बाद।